ख़वातीन के लिए, मेरी बहनों के लिए, मेरी बड़ी बहनों के लिए कि जिनको सोशली डोमेस्टिकली कुछ परेशानियों का शिकार होना पड़ जाता है, और फिर होता ही है कि माँ बाप ने जिनको शहज़ादी बना कर रखा होता है वो इस मुआशरे के बेरहम हालतों में आ जाती हैं, और उनको देखना पड़ता है हर एक की तरफ कि कौन उनकी मुआशी मदद करेगा जब ख़ास तौर पर उनका खाविंद इस दुनिया में नहीं रहता या छोड़ देते हैं। तो ये ऐसे मामले के अंदर ज़रूरी है कि जी आप बीइंग पेरेंट्स आपको ये बात समझनी चाहिए कि जी अपने बच्चों को कोई ना कोई लाजमी स्किल दे, ठीक है। और वो स्किल अगर कंप्यूटर से रिलेटेड हो। अस्सलाम वालेकुम जी, काबिल सोच के साथ ज़हरन नर आपसे मुखातिब। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आज ये जो वीडियो आप देख रहे हैं जी जिस भी प्लेटफॉर्म के ऊपर, ये इंट्रोडक्टरी वीडियो है कि जी मैं क्या करता हूँ, मैं कहाँ से ताल्लुक़ है मेरा, और जी किस तरीके से मैं चाह रहा हूँ कि जी लोगों का फ़ायदा हो। उज़ैर अनवर नाम है मेरा और मैं कारोबार करता हूँ जी कपड़े का, और कपड़े से रिलेटेड वीडियोस भी आप हमारे चैनल के ऊपर देखते होंगे। और ये वीडियो चैनल जो है, ये यूट्यूब चैनल जो है, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है कि जो कपड़े का कारोबार करने का सोच रहे हैं। उनमें यंगस्टर्स शामिल हैं कि जिनका मतलब इंटरेस्ट, मेरे से जब भी कोई पूछता है कि जी कारोबार कौन सा करें, हम कारोबार करना चाहते हैं, मैं उनको सबसे पहला सवाल ये होता है कि जनाब आप कौन से डिपार्टमेंट के अंदर आपका इंटरेस्ट है, आप कौन से कारोबार को अपने लिए दिलचस्प जानते हैं। क्योंकि सबसे पहली बात जो कारोबार के अंदर है वो कंसिस्टेंसी से भी पहले ये कि आपको उसका शौक़ होना चाहिए, आपको इंटरेस्ट होना चाहिए, फिर ही आप वो कारोबार कर सकते हैं। तो ये हो गया जी मेरे डिस्क्रिप्शन के उज़ैर अनवर नाम है, कपड़े का कारोबार करता हूँ। और ये यूट्यूब चैनल का मकसद कारोबार से रिलेटेड है कि जी आप लोग जो चीज़ें, जो टेक्निक्स, जो सीक्रेट इस्तेमाल करके मैं कारोबार के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुआ, और मैं अपने आप को जहाँ तक कामयाब समझता हूँ, मैं चाहता हूँ कि जी कोई भी मेरे जैसा इंसान, मेरे जैसा सुस्त इंसान भी यहाँ तक आसानी पहुँच सकता है। तो जी इस चैनल के ज़रिए आप लोगों को मोटिवेशन मिलती है, इस चैनल के ज़रिए आप लोगों को एजुकेशन मिलती है कारोबार से रिलेटेड, और आइडियाज़ मिलते हैं कि जी आप घर पर बैठ के कौन से कारोबार कर सकते हैं, और कारोबार छोटे स्टेप से शुरू करने के लिए आपको क्या क्या करना होता है। अगर मैं अपने पास्ट की बात करूँ तो जैसे आप लोग, बहुत ज़्यादा लोग जो ये वीडियो देख रहे होंगे, आप में से अक्सर लोग या तो अनएम्प्लॉयड होंगे या फिर कोई जॉब कर रहे होंगे। और जॉब करने, ये वीडियो देखने का भी आपको ख्याल इसलिए आया होगा कि जी आपको जॉब से बिज़नेस के ऊपर स्विच करना होगा। उसके लिए ख़ास तौर पे मैं अपना थोड़ा सा पास बताऊं तो जी इंजीनियरिंग करते करते, पढ़ाई करते करते, कुछ सोशल या फिर आप कह लें इकोनॉमिकल क्राइसिस की वजह से मुझे वो जॉब छोड़नी पड़ी, पढ़ाई छोड़नी पड़ी, फिर जॉब पे शिफ्ट होना पड़ा। आप लोगों की तरह ही बिल्कुल मैं तकरीबन 4 साल तक नौकरी करता रहा, और वो नौकरी पढ़ाई की थी, तालीम देने की थी। बीइंग टीचर मैंने 4 साल काम किया है एक वेल रिप्यूटेड इदारे के अंदर, और उसके बाद मुझे लगा कि जी कोई ना कोई स्टेप लेना चाहिए। मतलब ऐसा कह सकते हैं कि आप लोगों से बरअक्स, बहुत माजरत के साथ किसी को ये थोड़ा सा वो फील हो तो सबकी फील हो, लेकिन ये है कि आप लोगों से बरअक्स मैंने जब भी मोटिवेशन की कोई वीडियो देखी है तो फ़ौरन से मेरा ध्यान उस तरफ गया है कि जी मैं इस वीडियो को लेकर किस तरीके से मतलब अपना पहला कदम बढ़ा सकता हूँ, बजाय इसके कि मोटिवेट होने के आधे घंटे बाद आपको वो भूल जाए, सारा जज्बा ख़त्म हो जाए, पैशन ख़त्म हो जाए। आपको करना ये होता है कि जी उसको कायम रखने के लिए भी कोई आपके अंदर एक स्टिमुलेटर अपने आप में होना चाहिए। तो जी मैंने मतलब बहुत छोटे लेवल से 30,000 से एक ठेला लगाया, जिसको हम कह सकते हैं रोड साइड स्टॉल कह सकते हैं, वो लगाया, और उसके अंदर अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रही, मैं उनको गेन करता करता इवेंचुअली अल्हम्दुलिल्लाह आज मतलब बहुत अच्छे लेवल के ऊपर। जो लोग मुझे जानते हैं या आइंदा इंशाल्लाह कारोबार की घर से मेरे पास आएंगे, कपड़ा खरीदने के लिए आएंगे, या कोई भी स्टेप लेने से पहले अगर मशवरा करना चाह रहे हैं, आप नीचे दिए गए नंबर्स के ऊपर आप रब्ता कर सकते हैं, व्हाट्सएप के ऊपर रब्ता कर सकते हैं, इंशाल्लाह मेरी आपसे बातचीत हो सकती है। और मेरी स्पेशलिटी ये है कि जी मैं ये चाहता हूँ कि कारोबार मैंने हमेशा से अच्छे तरीके से और बहुत अलग यूनिक तरीके से करने की कोशिश की है। इससे पहले आपने कपड़े का कारोबार यूट्यूब के ज़रिए ग्रो करते हुए नहीं देखा होगा। हम हमेशा से ये मानते हैं कि जी मार्केटिंग स्ट्रेटजीज, मार्केटिंग के ऊपर पैसे लगाना इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट, लेकिन उससे ज़्यादा एक जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो ये कि आपके तरीके दकियानूसी नहीं होने चाहिए। अगर आपको लगता है कि आपके वालिदैन भी ये कारोबार कर रहे थे और वो कारोबार से इनकम आज भी उतनी हो रही है, लेकिन खर्चे बढ़ने की वजह से वो कारोबार अब नाकाफ़ी लगता है आपको, तो भाई करना ही है। नया कारोबार शुरू करने से पहले सोचें कि कोई ऐसा आप अपने ख़ानदानी काम जिसके अंदर आप तालीम हासिल करने के लिए, जिससे बारे में इंफॉर्मेशन लेने के लिए आपको बाहर नहीं बल्कि अपने बुजुर्गों से ही बहुत ज़्यादा कुछ सीखने को मिल जाए, अब उस कारोबार को नए तरीके से करने की कोशिश कीजिए। और फिर ये कि मेरी जो अचीवमेंट है वो तो ऑफकोर्स 30,000 से आप कह सकते हैं 30 मिलियन तक है। मेरा दूसरी जो अचीवमेंट हम मानते हैं अभी अदनान गारमेंट्स के ऊपर, क्योंकि अदनान गारमेंट्स सिर्फ एक दुकान ही, एक अदारा है कि जिसने अभी तक तकरीबन 34,000 लोगों को रोज़गार
فراہم نہیں کیا بلکہ ان کو موٹیویٹ کیا ہے کہ وہ خود اپنے لیے روزگار بنائیں. پہلا قدم خود اٹھائیں, دوسرا, تیسرا, چوتھا, اور پھر انشاءاللہ کامیابی کے آخری قدم تک اللہ تعالیٰ لازمی برکت ڈالیں گے آپ کے کام میں. لیکن بس شرط ایک ہے کہ جی آپ کو پریشان نہیں ہونا, آپ کو ڈھٹائی کے ساتھ وہ کاروبار کرتے رہنا جس کے اندر آپ نے پہلا قدم لیا تھا. اور اگر بات کریں جناب ہمارا مشن کیا ہے, مشن یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کوئی بھی ینگسٹر جتنی کوشش فارغ التحصیل ہونے کے بعد, ایجوکیشن کمپلیٹ کرنے کے بعد, پروفیشنل ایجوکیشن لینے کے بعد جتنی کوشش وہ نوکری حاصل کرنے کے لیے, کسی کا خواب پورا کرنے میں اس کی مدد کرنے کے عوض چند پیسوں کے لیے وہ کر رہا ہوتا ہے, اس سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ جی وہ کیا کرے اتنی ہی محنت, اس سے زیادہ بھی نہیں, کوئی نہ کوئی آئیڈیا جو اس کے ذہن میں ہو. اگر آپ 4 سال تک 5 سال تک پروفیشنل ایجوکیشن لیتے رہیں ڈفرینٹ پاکستان کی یونیورسٹیز کے ذریعے, اور پھر وہاں سے فارغ ہونے کے بعد بھی اگر آپ کو نوکری کی تلاش ہے تو بہت معذرت کے ساتھ یہ جو کاغذ کا ٹکڑا ڈگری کے نام پر آپ کو تھما دیا گیا ہے, یہ آپ لوگوں کی فیس کی رسید ہو سکتی ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. آپ میرے پاس جب کوئی انسان بھی مطلب آتا ہے جاب کے لیے تو اگر اس میں اسکل نہیں ہوتی, حالانکہ میری چھوٹی سی ایک دکان ہے, ادارہ ہے, یہاں پر بھی اسکل کے بغیر میں کسی کو ہائر نہیں کرتا ہوں. تو امیجن کیجیے جہاں پر آپ لاکھوں روپے تنخواہ لینے کی خواب دیکھ رہے ہیں, وہاں پر آپ میں اسکل کی غیر موجودگی میں آپ کو 1 روپیہ بھی نہیں دیا جانے والا. اس لیے بہتر یہ ہے کہ اپنی اس محنت کو بچا کے رکھیے اور ایسے کام میں لگائیے جو آپ کا خواب رہا ہو, اور آپ اس کی تکمیل کے لیے محنت کیجیے. اپنا کاروبار کیجیے, چھوٹے چھوٹے کاروبار کیجیے, اپنا آئیڈیا کو اپنے پیپر پر لانے کے بعد اس دنیا کو متعارف تو کروائیں. ہو سکتا ہے وہی آئیڈیا مطلب اسٹیو جاب کا آئیڈیا ثابت ہو, وہی آئیڈیا ایلن مسک کا ثابت ہو, وہی آئیڈیا کریم, اوبر, BookMe.com اور اس طرح کے بہت زیادہ جو ہم دیکھتے ہیں یہ کسی کا آئیڈیا ہی تھا کسی زمانے میں. اور وہ آپ ان کی کبھی ہسٹری اٹھا کر دیکھیے کہ یقین ان پر بھی کسی کو نہیں تھا, لیکن ان کو خود پر تھا. تو اگر آپ کو خود پر یقین آ جاتا ہے تو آپ اپنے آئیڈیاز کو جلدی سے جلدی پریکٹیکل کرنے کی کوشش کیجیے اور اپنے آپ کے اوپر یقین رکھیے. اور جس دن آپ کو پہلا تانا ملے کہ آپ دنیا سے ہٹ کر کام کر رہے ہیں, آپ بیوقوفی والا کام کر رہے ہیں, مبارک ہو, آپ کی آدھی سکسیس اس دن پوری ہو جاتی ہے. اور اگر آپ اس کے اوپر قائم رہتے ہیں تو آپ کو مکمل سکسیزفل پرسن بننے سے, سکسیزفل بزنس مین بننے سے کوئی چیز نہیں روک سکتا. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ صرف کتابیں باتیں ہیں تو میں اس کی پریکٹیکل ایگزامپل موجود ہوں, اور میں نے اپنے سے زیادہ سست انسان کوئی نہیں دیکھا. ہاں اگر ایک چیز جو خاص لگی وہ یہ کہ جی مجھے پتا تھا کہ میں کامیاب ہو سکتا ہوں, تو میں نے یہ کام شروع کیا. اور الحمدللہ میں کپڑے کے کاروبار میں آگے جاتا جاؤں گا. میں کبھی مجھے سیکنڈ تھاٹ آتی ہی نہیں ہے. کاروبار کم لو ہونے کا مقصد صرف ایک ہوتا ہے, وہ یہ کہ جب آپ کو دماغ کھولنا ہے, دوبارہ سے ایک نیا طریقہ سوچنا ہے جس سے آپ دوبارہ سے میدان میں آ سکیں اور پھر سے چھا سکیں. اور خاص طور پہ میں نے اپنی یہ کوشش جو ہے وہ وقف کی ہوئی ہے ایسی خواتین کے لیے, میری بہنوں کے لیے, میری مطلب بڑی بہنوں کے لیے کہ جن کو سوشلی ڈومیسٹکلی کچھ پریشانیوں کا شکار ہونا پڑ جاتا ہے. اور پھر ہوتا ہی ہے کہ ماں باپ نے جن کو شہزادی بنا کے رکھا ہوتا ہے وہ ایک معاشرے کے بے رحم حالتوں میں آ جاتی ہیں, اور ان کو دیکھنا پڑتا ہے ہر ایک کی طرف کہ کون ان کی معاشی مدد کرے گا جب خاص طور پہ ان کا خاوند اس دنیا میں نہیں رہتا یا چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ ایسے معاملے کے اندر ضروری ہے کہ جی آپ بینگ پیرنٹس آپ کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جی اپنے بچوں کو کوئی نہ کوئی لازمی اسکل دے, ٹھیک ہے. اور وہ اسکل اگر کمپیوٹر سے ریلیٹڈ ہو, IT سے ریلیٹڈ ہو, یہ جو مطلب نیا میٹاورس کے نام سے یہ نئی جدید کی طرف جاتی جا رہی ہے دنیا, اس سے ریلیٹڈ کوئی اسکل ہونی چاہیے. ان کو کچھ اچھا کھانا پکا کر بیچنا آنا چاہیے. ان کو گھر کی کسی بھی سروس جس بھی اسکل کے اندر ان کو لگتا ہے کہ وہ ایکسپرٹ ہو سکتی ہیں, ان کو اس کے اندر مزید تربیت دیجیے, مزید ٹریننگ دیجیے, مزید کوچنگ کی ضرورت پڑے وہ بھی آؤٹ سورس کر کے دیں, تاکہ اگر ان کو زندگی میں ایسے حالات کا سامنا کرنا ہو تو وہ کسی کی طرف ہاتھ پھیلانے کی بجائے اپنے بلبوتے پر یہ کام کریں. تو میرا یہ چینل بھی اس کام کے لیے وقف ہے. میں چاہتا ہوں کہ خواتین گھر پر بیٹھ کر 1 بھی روپیہ خرچ کیے بغیر کاروبار کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں. اگر کاروبار کی صلاحیت رکھتی ہیں, کاروباری ذہن رکھتی ہیں, تو وہ لازمی ہمارے ساتھ جڑ کر پیسے کما سکتی ہیں 1 بھی روپیہ خرچ کیے بغیر. امید کرتا ہوں میری باتیں پسند آئی ہوں گی. چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ لازمی کر لیں گے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.